रहीम, उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे जी। अल्लाह ताला आप सब भाई को खुश रखे जी। जैसा कि आप सब भाई जानते हैं, करवा मोटर का, करवा टीम का एक मकसद है जी अपने प्यार करने वाले भाइयों और दोस्तों को अच्छी और सस्ती गाड़ियाँ देना। तो डेली की रूटीन में जो जो हमारे पास गाड़ियाँ होती हैं, मुकम्मल कोशिश होती है जी कि उनकी ऐसी वीडियो बने, ऐसी डिटेल हो कि आप सब भाइयों को दूर बैठ के, आउट ऑफ कंट्री में बैठ के भी उस गाड़ी की मुकम्मल डिटेल मिल रही हो कि यार जी उस गाड़ी में टचिंग कितनी है, उसमें रंग कितना है, अच्छा मेन एक्सीडेंट तो नहीं है, कागज़ों में क्या मसला है, गाड़ी में क्या मसला है, मतलब हर चीज़ की आपको डिटेल दूर बैठ के भी मिले। और अगर आप कहीं पर गाड़ी चेक करने जाएँ तो आपको वो भी पता हो कि यार हमने गाड़ी में क्या क्या चीज़ें मेन चेक करनी है। तो बस ये मकसद हमारा, बाकी और कोई नहीं कि मतलब गाड़ी बिकती या नहीं बिकती है, वो तो एक नसीब की बात होती है। तो आज संडे बाज़ार है, काफ़ी सारी गाड़ियां मौजूद हैं, काफ़ी सारे लोग भी मौजूद हैं। जिन जिन लोगों की गाड़ियां हैं ये आप देख सकते हैं, काफ़ी सारी गाड़ियां हमारी बैक साइड पे खड़ी हुई हैं और ये साइड पे हमारी अपनी खड़ी हुई है। तो इन लोगों के मालिक, इन गाड़ियों के मालिक भी मौजूद हैं, उनसे पहले गाड़ी की डिटेल लेंगे, फिर उसके बाद उनका रेट पूछेंगे, रेट के बाद देखेंगे जी कि वो मार्केट वैल्यू के हिसाब से गाड़ी का रेट सही मांग रहे हैं या रेट ज़्यादा मांग रहे हैं। अगर रेट ज़्यादा होगा तो इंशाल्लाह ताला हम उनको मार्केट वैल्यू के हिसाब से बताएंगे कि यारा जी आपकी गाड़ी का ये रेट बनता है। अगर वो राज़ी हुए तो ठीक, ना हुए तो बीच में से हम लोग उसको स्किप कर देंगे, कोई मसला नहीं है, क्योंकि हम किसी के साथ बहस नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। हर बंदे ने अपना खर्चा किया होता है, अपने हिसाब से ली होती है, किसी ने महंगी उठाई होती है, अब जारी बात है वो नुकसान में नहीं भेज सकता। तो खैर जो जो गाड़ियाँ हमारे पास आई हैं वो आपको चेक करवाते हैं, उससे पहले आप हमारे चैनलों को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लेकर आएँ, अच्छी से अच्छी गाड़ी लेकर आएँ। तो ये गाड़ी आज जी हमारे पास जो जो गाड़ियाँ हैं वो आपको दिखाते हैं। पहले ये गाड़ी है जी होंडा सिटी 2013 मॉडल है, 13 मॉडल है, 14 13 है, 13 मॉडल है ना, 2013 मॉडल है। लाला खोलो इसको, गाड़ी को खोलो, अली भाई गाड़ी को खोलो जी। अच्छा ये देखें अंदर से गाड़ी, बिल्कुल सील पैक गाड़ी है, ठीक है, 2013 मॉडल है और टोटल जेन्युइन है, क्योंकि ये गाड़ी पहले मैं चेक कर चुका हूँ, ठीक है। ये सील चेकिंग, ये भी बिल्कुल साफ है, फिर बोर्ड बिल्कुल ओके है, उसके बाद डिग्गी भी आप चेक करें, तीन छः डिग्गी सीलें देखें सारी, मतलब सीलों की गाड़ी माशाल्लाह बहुत प्यारी है, नंबर भी इस्लामाबाद है। फर्श भी देखें आप, फर्शों से भी गाड़ी बिल्कुल साफ है, और जेन्युइन गाड़ी है जी, कहीं अगर हो भी तो 2 से 3% की टचिंग हो सकती है, बाकी इससे ज़्यादा नहीं। ये भी देखें, ये भी सीलें पूरी हैं, फुटबॉल साफ है, फ्रंट खोलो, ये भी फ्रंट, फ्रंट बोनट की सीलें देखो बिल्कुल ओके, कुप्पे देखें, फ्रंट पट्टी देखें, माशाल्लाह फ्रंट से ले के गाड़ी बैक डिग्गी तक बिल्कुल साफ है, 13 मॉडल है, नंबर इस्लामाबाद, चली कितनी है ये भी आपको बता देता हूँ, टायर देखो एक लाख बारह हज़ार चली है, और टायर अलाय ने, टायर जो है तकरीबन इसके हैं 80%, उसके बाद पूरी बॉडी के ऊपर ना आप अगर टचिंग समझते हैं तो सिर्फ 2 से 3% की टचिंग होगी गाड़ी में, वो भी कलमों को डाल के, ठीक है, बाकी कलर शलर कहीं पे भी नहीं हुआ हुआ, और अंदर से बिल्कुल सील पैक है, फ्रंट से लेके डिग्गी तक, फर्शों तक साफ गाड़ी है। डिमांड खैर मालिक ज़्यादा कर रहा था, लेकिन ये फ़ाइनल गाड़ी जो है ना, फ़ाइनल जो देनी है ये आपको गाड़ी दे देंगे 33 लाख
और 70,000 रुपये की गाड़ी फाइनल हुई, 33,70,000 रुपये की। और उसके बाद गलियार कौन सा मॉडल है भाई? तीन मॉडल, 2003 मॉडल है जी। और ना ना छोड़ दे छोड़ दे भाई, 1690 फाइनल। ये देखें जी फ्रंट से माशाल्लाह 2003 मॉडल गाड़ी है जी, बिल्कुल साफ़ है, कुप्पे वगैरह बिल्कुल साफ़ हैं, फ्रंट पट्टी, इंजन 660 आल्टो का। उसके बाद ये देखें फ्रंट बॉनेट की सीलें बिल्कुल साफ़ हैं, और बॉनेट भी मुझे इसका जर्मन लगे, बॉनेट इसका जर्मन। ये फिल्टर रंग है, फिल्टर ठीक है, छत ठीक है। उसके बाद ये दरवाजे रंग हैं, रूम भी बनवाई का बहुत प्यारा है। बैक कैमरा चल रहा है इसका? जी जी चल, बैक कैमरा भी चल रहा है। अच्छा डिग्गी भी इसकी जर्मन है, ये देखो डिग्गी भी जर्मन है, छत भी जर्मन है, बोनट पिलर ये जर्मन है। बाकी ये सीलें देखें डिग्गी की, ये भी सारी बिल्कुल पूरी हैं। जापानी गाड़ी है जी माशाल्लाह, और साफ़ गाड़ी है बिल्कुल ठीक है। ये आपको फ़र्श भी दिखाता हूँ, फ़र्श देखें गाड़ी की, इसकी स्टेपनी वगैरह नहीं है? स्टेपनी नहीं है। अच्छा ठीक हो, और गाड़ी माशाल्लाह बॉडी के लिहाज से बिल्कुल पूरी है। नंबर लोअर, लोअर का नंबर है, जानवर नंबर प्लेटें लगी हुई है। क्या डिमांड करे कभी भाई? 13,500। 13,500 फाइनल देनी कितने की है आप बताओ? ना ना आप बताएं, बिल्कुल देने वाली बात करें। डिमांड आपने सही की है, कोई इसमें ज़्यादा डिमांड नहीं है, लेकिन गाड़ी के हिसाब से ठीक है पैसे। 13,000 और कोई प्यार मोहब्बत थोड़ा सा देख लें, 1270 की लगा दें फाइनल, 2 दिन का टाइम। 1,70,000 रुपये में गाड़ी ले जाएँ जी, कोई भी बंदा नहीं देगा इस मॉडल की, और इतनी साफ गाड़ी, छत पिलर डिग्गी बोनट ये जेन्युइन हो, और अंदर से रूम फर्श फ्रंट हर चीज़ ओके हो, इंजन में कोई काम तो नहीं है भाई, कागज़ों में कोई मसला परेशानी है? उसके बाद आपके नाम पे है, इनके नाम पे है जी गाड़ी, बायोमेट्रिक आपको मौके पर मिलेगी। फाइनल फाइनल 1,70,000 रुपया, 2 दिन का टाइम। किसी भाई को भी चाहिए आएँ रब्ता करें, मालक भी मौजूद है, गाड़ी भी मौजूद है, इंशाल्लाह तआला गाड़ी लेके जाएँ। उसके बाद ये आ गई है जी 82 करोला जी, दिखाओ अंदर से इनको, फ्रंट खोलो भाई जान। नंबर इस्लामाबाद है जी, और गाड़ी फ्रंट से ठीक है, चेसिस ठीक है, चेसिस प्लेट बिल्कुल ठीक है। उसके बाद ये 1300 है ना, 1300 हैं नहीं, ये 1000 में तो नहीं है, 1300 में नहीं है। अच्छा नीचे जो गाडरी है ना हमजा, वो इसकी वेल्ड हुई हुई है ठीक है। उसके बाद ये भी देख लें, ये बैटरी के नीचे है। उसके बाद जी नीचे पूरी गाड़ी बाहर से मतलब शावर है, अंदर से भी तैयार है, फ्रंट को छोड़ के टायर कमज़ोर है इसके, अलायरम लगे हुए हैं, और अंदर से दिखाई गाड़ी। हाँ क्या डिमांड क्या कर रहे हैं सामने? 5,20। और नहीं भाई अल्लाह अकबर, 5,20 की गाड़ी नहीं है, डिमांड वो करें जितने में गाड़ी चाहिए। डिमांड आप सर नहीं ना, डिमांड आप 2,00,000 रुपये ज़्यादा कर रहे हैं, 2,00,000 जी, 2,00,000 रुपये डिमांड ज़्यादा है। तीन का फिगर तोड़ना, ज़्यादा पैसे हैं, तीन का भी फिगर तोड़ना है। अभी तो हम तीन का फिगर भी तोड़ने का सोच रहे हैं, ये तो आप 4,500 बहुत दूर हैं सर, खर्चा नहीं ना ये, इन गाड़ियों का स्पेयर पार्ट डबल महंगा है, डबल, सिंगल महंगा नहीं डबल महंगा। तो रेट वो बताएं जिस पे गाड़ी बिके, गाड़ी पूरी आपकी साइड से गली आ रही है, कंडीशन आप देख लें सर। नहीं ना कंडीशन की बात नहीं कर रहे हम, कंडीशन भी इतनी खास नहीं है गाड़ी के ऊपर, अभी नहीं ख़राब भी नहीं, ये हमने ये नहीं कहा कि ख़राब है, लेकिन हम ये आपको कह रहे हैं कि जी पैसे वो मांगें जो बिकने वाली गाड़ी, ये 4,50,000 रुपये जो है ये ना।
پیسے وہ مانگیں جو آپ کی گاڑی کے ہیں ایکچوئل پیسے، فالتو نہیں۔ فائنل فائنل اگر کہتے ہیں تو لگا دیتے ہیں ہم 3.5 لاکھ روپیہ، نہیں تو پھر چھوڑ دیتے ہیں، نہیں لگاتے۔ ٹھیک ہے، 3.5 لاکھ روپے میں اگر کسی بھائی کو چاہیے آ جائیں لے جائیں 82 کرولا، فرنٹ سے ٹھیک ہے گاڑی، باقی اندر سے بھائی دکھا دیں گے۔ اس کے بعد یہ گاڑی آج میں 7 ماڈل ہے، 8 ماڈل اور لوور نمبر، یہ جینوئن ہے فرنٹ سے بالکل، ٹھیک ہے، دروازے اوپر سے جینوئن ہے، جینوئن ہے۔ بھائی یہ ڈبہ کس کا ہے؟ اس کے بعد کپ لگا ہوا ہے اس کو، جنگلہ شملہ نہیں۔ آپ کا ماڈل ابھی ریٹ بتا دیں۔ بیک سائڈ ڈگی رنگ ہے، کالا جس کو کالا اس کا رنگ ہوا، ٹھیک ہے۔ آگے جی جی ہاں ہاں، اس کو کھولو نا، گولی مارو۔ ہاں ہاں، سڑک سے کوٹھا چیز پیٹیں گے گپا وغیرہ، بالکل ٹھیک ہے۔ تو کیا ڈیمانڈ کی کر رہے ہو؟ مکھی جانور 7.5 لاکھ روپیہ، کتنے میں فائنل ہو جاسی؟ نہیں پیسے صحیح دسو، نہیں جیسا مارکیٹ نے لیا، لو 12 ماڈل لے جاؤ 7.5 لاکھ۔ فرنٹ بھی پتا ہے کہ جینوئن ہے، وہ تو ایسا کہہ دیتا چھت بھی تاری گی جینوئن ہے، لیکن باقی سائڈاں ساری رنگ، اس گڈی بھی کیوں نہیں رنگ؟7.5 لاکھ روپے 2 دن کا ٹائم، 2 دن سے، 2 دن سے اپنی قسمت آزماؤ، گڈی وک گئی تو ٹھیک، نہ وکی تو پھر 7 لاکھ تو تھلے نہ دے۔ ہاں جی 7.5 لاکھ نہیں سمجھ نہیں آ رہی، دسو 7 لاکھ روپے زیادہ ہے سر، دیکھو وہ پیسے مانگو نا جس سے تم نے گڈی وکی، چلو 6.5 لاکھ روپے لاؤ، 2 دن کا ٹائم، 6.5 لاکھ روپے نہ وکی تو پھر 7 لاکھ تو تھلے کسی نے، ٹھیک ہے۔ 6.5 لاکھ روپے میں 2008 ماڈل لوور نمبر، مکیاں جینوئن، فریم صاف، فرنٹ گاڑی کا صاف، اندر سے گاڑی اوکے ہے، اس کے بعد مکینیکل انجن گیئر اوکے ہوئے، گیس لگی سی نہیں؟ گیس بھی لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، 2008 ماڈل ہے، نمبر بھی نوٹ کر لیں۔ اس کے بعد یہ آ گئی جی ایف ایکس، اچھا جی، یہ 88 ماڈل گاڑی ہے جی، مکمل تیار، فرنٹ بھی، چیسس بھی، چیسس پلیٹ بھی انہوں نے شاور کی ہوئی ہے خوبصورت کرنے کے لیے، اور اس کے بعد نمبر سندھ ہے جی، ٹائر شیئر ماشاء اللہ، ٹائر اس کے نئے ہیں بالکل، کوئی شک نہیں ہے، آگے ہوں آپ آگے چلتے جائیں، ادھر سے دکھاؤ جی، سیٹیں ماشاء اللہ بہت پیاری انہوں نے تیار کی ہیں، دیکھیں سیٹوں کی اور ٹائروں کی، یہ پیسے مانگیں گے ابھی دیکھنا ذرا، سیٹیں تو بہت فٹ ہیں یار، رنگ تو یہ آپ نے میرے سے وہ برش سے کیا ہے، رولے سے کیا، جو دروازے کو کرتے ہیں، ڈگی کھولیں اس سے کھلے گی، چلو ٹھیک ہے، ڈگی بھی رنگ ہے یار، سین جی لگا ہے، سی این جی دکھائی لگی ہوئی ہے، چابی دے،
आज की हो गया जी। पहले खुद ही आपने पता नहीं क्या जादू खोली नहीं रहा ये काम ही खोली है इसको नाराज होगी तारीफ ज़्यादा कर दी है बाकी फर्श वगैरह ठीक है जले आप नहीं करते अच्छा गैस भी लगी हुई है जी आगे अच्छा नंबर सिंध है बम्पर शम्पर नहीं लगवाए हैं देखिए टायर शेयर नहीं है सीटें शीटें नहीं हैं और फ्रंट भी इन्होंने बड़ा खूबसूरत बनाया अच्छा मॉडल 88 मॉडल है टोकन शोकन कितने तक है टोकन 2024 तक क्लियर है 2024 तक क्लियर नंबर प्लेट है पठान फाइल अच्छा कोई कॉपी डुप्लीकेट ये वो कोई चक्कर शक्कर है अच्छा CPLC क्लियर तो क्या डिमांड क्या कर रहे हैं 250 250,000 डिमांड ये भी नहीं कह सकते क्यों जी ज़्यादा काम है ये तो अच्छी तैयार है ठीक है इससे महंगी पड़ी है तैयार करते अच्छा अभी फाइनल लगानी कितने की है ये बस आप बेहतर समझते हैं तो 2 लाख रुपये निकाल रहे हैं इसमें बहुत काम है 2 लाख काम होता है इधर कराची का अच्छा कराची है ना अच्छा कितने की लगाएं फाइनल 2-30 तक ले जाओ 2,10,000 रुपये लगाएं 2 दिन का टाइम ना बिके तो फिर इंशाल्लाह 2,10 लगाएं ना फिर 2,50 से भी कम किसी को नहीं देंगे 2 दिन की ऑफर है जी 2,10,000 रुपये में गाड़ी ले जाओ इंजन में कोई काम शाम तो नहीं है नहीं कुछ भी नहीं काम हुआ तो वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ठीक है क्योंकि गाड़ी स्टार्ट तो नहीं की ना ना स्टार्ट है अभी हम आए हैं ठीक है ना गाड़ी धुआं मारती है ना कोई काम है मैकेनिकली ऑयल भी नहीं काम कर रही नहीं नहीं ऑयल वगैरह नहीं बस ठीक है आप गैस पे आए CNG पे अच्छा अगर पेट्रोल पर धुआं मारा है तो वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है पेट्रोल की जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि पेट्रोल हमने लगाया नहीं है पेट्रोल चलता है लेकिन उसमें धुआं नहीं मारते बस वही मैं कह रहा हूँ चेक करने ना चेक करने में कोई अभी वीडियो में चेक नहीं कर सकते बहुत सारी गाड़ियाँ बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं ठीक है जो भी है चेक कर ठीक है जी 2,10,000 रुपये में FX आए कराची नंबर की टोकन 2024 तक क्लियर टायर नए सीटें नई उसके बाद मैकेनिकल ये कह रहे हैं कि जी बिल्कुल ओके है तो ये आपको जो है ना हमने बिल्कुल फाइनल रेट बताया जिस भाई को समझ आए तो आए ले उसके बाद ये खैबर है जिस भाई को भी चाहिए मेरी तरफ से आए और आके गिफ्ट में 1 लाख ना भेजा सके इससे भी देखें अच्छी गाड़ी है 1,90,000 सिर्फ गाड़ी गाड़ी के ऊपर इसके ऊपर जो कलर का खर्चा है इसके ऊपर एक तो कलर का खर्चा है इस गाड़ी के ऊपर ठीक है उसके बाद सीटों के कवर आप चेंज करवा लें कोई टायर शायर अगर आपने पंचर शंचर लगवाना है या चेंज करने हैं वो भी ठीक है और मतलब जहन में रखें जी 30-40 रुपये जहन में 40,000 रुपये में ये गाड़ी आपकी कोई भी बंदा लेके जाए मजदूर के लिए लेके जाए घर में रखने के लिए लेके जाए जब भी लेकर आएगा हमारे पास ये इंशाल्लाह उतने में सेल भी करके देंगे और अगर वो कहता है जी मैंने प्रॉफिट लेना है तो ये गाड़ी खर्च करो 1,90,000 की देता है 40,000 ऊपर लगाता है 2,30,000 हो गया 2,30,000 रुपये में गाड़ी जब तैयार होके आएगी ये गाड़ी ज़्यादा नहीं ना तो खड़े खड़े 20-30,000 रुपया मजदूरी दे के जाएगी ऐसे नहीं बिके उसके बाद ये सुजुकी किसकी हुए राजा की पैसे 2,80,000 रुपये चलो ये अपनी गाड़ी है ना ये बाद में दिखाएंगे 2,80,000 रुपये की गाड़ी जो है अभी देखी नहीं है अच्छा फ्रंट देखें जी गाड़ी का माशाल्लाह 2006 मॉडल होंडा सिटी 5 या 6 हमजा 5 मॉडल 6 है मेरे 5 मॉडल है 6 की रजिस्टर है जी और कुप्पे वगैरह बिल्कुल ठीक हैं फ्रंट पट्टी बिल्कुल ठीक है चेसिस बिल्कुल ठीक है इंजन वाइज गाड़ी ओके है जी इंजन वाइज भी गाड़ी ओके है नंबर लाहौर का नंबर है गाड़ी इसके ऊपर भी कलर का खर्चा है सिर्फ कलर वगैरह कहीं से फटा हुआ है पुटीने शुटीने फटी हुई है बाकी गाड़ी ठीक है अंदर से दिखाओ इसकी भी वैसे डिटेल वीडियो लगी हुई है उधर से खोलो दरवाज़ा 1-2 बंदे इसमें वीडियो सही नहीं बनती सर सीटें वगैरह बिल्कुल ओके हैं ठीक है डिटेल वीडियो वैसे इसकी भी लगी हुई है ये भी गाड़ी आप आएँ और आके हमारे से लास्ट वीडियो हमने लगाई थी कितने की 1480 की लगाई थी 1490 की लगाई थी 1490 की लगाई थी मेरे ख्याल से 1490 की वीडियो लगी थी जी छोड़ें जी 1490 को हमजा भाई 1,40,000 रुपये में गाड़ी दे सिर्फ कलर का खर्चा है इस गाड़ी के ऊपर कलर का खर्चा है
باقی گاڑی میں خرچہ شرچہ کوئی نہیں ہے، 14,50,000 روپئے میں آئے ہیں۔ اس کے بعد یہ کیری ڈبہ آ گیا جی، کون سا ماڈل ہے سر؟ 17 ماڈل، یہ وہی والا ہے؟ ہاں وہی والا ہے۔ اچھا جی، 17 ماڈل گاڑی ہے جی۔ اس کا کیا ہم نے لاسٹ ٹائم لگایا تھا؟ بچے نے بتایا تھا آپ کو، یاد ہے نا؟ نہیں، ریڈ فائنل 12/65، 12/65، ہاں ریڈ فائنل یاد ہے نا، ڈیٹیل ویڈیو لگی ہے نا، بچہ آیا تھا۔ ماڈل کیا تھا؟ 17 ماڈل، بالکل سندھ نمبر میں تھی یہ گاڑی۔ ان کے ساتھ ان کا بچہ بھی تھا، اور گاڑی ساری تقریباً زیادہ تر جینون تھی، اور جی ٹوٹل جینون، میں وہی کہہ رہا ہوں نا، یہ ساری تقریباً جینون تھی اور سادی تھی گاڑی، بالکل یہ میں نے بولا تھا۔ ٹائر تو نہیں ہے اس کی ابھی، بالکل الائے رم نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو ابھی کوئی گنجائش ہوئی ہے اس ریٹ میں؟ نہیں، آپ نے پارٹی بلائی تھی، آئی تھی پارٹی، مگر میں بیزی تھا، میں نہیں آ سکا، میں کہا بھیج دے ادھر۔ ایسے نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوتا، پتہ ہے جو بھی پارٹی آتی ہے گاڑی لانی پڑتی ہے یہاں سے، یہاں سے پارٹی کا مسئلہ یہ ہے نا کہ یہاں سے پارٹی کوئی بھی جو ہے نا وہ آپ کے پاس اکیلے کبھی بھی نہیں جائے گی، بس ایسے ہی اگر وہ جائے گی وہ آپ سے وہ خرچہ بھی کھڑی رہتی ہے۔ میں بھی آفس ہوں گا۔ ابھی فائنل کتنے کے ہوئے ہیں؟ میں نے بتا دیا ہے 12:30 تو لگے ہیں، تو آپ نے کمیشن دینی ہے، تو اس کی 12 پیسے۔ 12:30 میرے بعد 12:30 لگے ہوئے، چلو اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے گا۔ 12:30 لگے ہوئے، وہ 12:30 تو میرا گھر کا بھائی دے رہا مجھے، چلیں 12:60 کا ٹھیک آ گیا، کوئی نہیں۔ 12,60,000 روپے میں جی گاڑی آئیں اور لے جائیں، اس کی ویسے ڈیٹیل لگی ہوئی ہے، ساری گاڑی جانور تھی، سندھ نمبر تھا، ٹوکن اس کے میرے خیال سے 24 تک تھے، 25 تک تھے، موقع پہ کلیئر تھے، ہاں کلیئر جو ابھی ٹائم چاہتا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا، آ جائیں جی، آگے دکھا دو، ویسے اندر سے گاڑی 2017 ماڈل ہے، دیکھیں اندر سے دیکھیں گاڑی، ڈیش بورڈ وغیرہ، بیک سائڈ فرش بھی دیکھ، فرشوں سے بھی ٹھیک ہے، سیلے شیلے بھی ٹھیک ہیں، ادھر سے روم دکھا، ادھر سے اوپر چھت بھی دیکھ لیں، چھت بالکل صاف ہے، بالکل سادی گاڑی تیار ہوئی ہوئی ہے، اس پہ کوئی مطلب یہ نہیں کہ کوشنگ والا کام نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ گاڑی آ گئی ہے جی، پلر وغیرہ ٹھیک ہے، یہ اندر سے کلر تو نہیں ہے، پلر پھر سے شروع کرنا پڑے، فرنٹ سے گاڑی چیسز اور یہ والا کوپا بالکل اوکے ہے، گارڈر بالکل اوکے ہے، فرنٹ پٹی بالکل اوکے ہے، یہاں سے یہ جگہ تھوڑی سی کریک ہے، یہ سیل اس کی جو ہے نا بنی ہوئی ہے، اور نیچے اس کا جو گارڈر ہے وہ بھی تیار ہے، ٹھیک ہے، یہ دو چیزیں جو ہے نا اس میں ہیں فرنٹ میں، ایک یہ بوتل کے پاس ٹچنگ، ایک یہ جوڑ، یہ کریکنگ کا جوڑ، اور یہ نیچے والا فٹ بورڈ، یہ تین چیزیں ہیں بس، اور باقی چیسز پلیٹ، انجن نمبر لاہور، اندر سے گاڑی جینون ہے، باہر سے بھی جینون ہے، یہ بونٹ جینون ہے، اس کا چھت بھی جینون ہے، آگے اندر دکھاؤ جی، تم اس طرف ہو، آپ لوگ آگے ہو نا تھوڑا سا، تھوڑے سے بندوں کو دکھانے دکھائیے، ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں؟ 5 ماڈل ہے، 5,70,000 کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، چھت بونٹ فینڈر یہ جینون ہے، اس کے بعد ڈگی جینون ہے، گیس تو نہیں، گیس نہیں، اس کے بعد ٹائر بھی ٹھیک ہے، لائر نہیں ہے، لوور نمبر ہے، کتنے کی ہو جائے گی؟ 4 ہوئی ہے، ہو سکتا ہے اگر کریں کیا، 5,20,000
دو دن کٹے ہیں نہ بکی، دیکھیں وہ بھائی نے بھی تو کیا ہے، 5,20,000 روپیہ دو دن کے لیے، اور نہ بکے تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ 5,70,000 تک آنا، ٹھیک ہے جی، دو دن ہے جی، دو دنوں میں آ جائیں اور گاڑی لے جائیں، اچھی گاڑی ہے ہماری، بالکل جو ہے نا ہوتا نا بندہ کہے کہ تھکی ہوئی گاڑی وہ چیز نہیں ہے، اندر سے جاتا گاڑی ٹھیک ہے، بہت بھائی لگاتے ہیں جا رہے ہیں اندر ہی آئیں گے۔ یہ کس کی گاڑی ہے بھائی؟ آپ کی ہے، 2016 ماڈل ہے، لاہور نمبر ہے، اور یہ گاڑی بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں جی، فرنٹ دیکھیں جی گاڑی کا، اس میں بھی کام ہوا ہوا ہے فرنٹ پہ، چیسس ٹھیک ہے، چیسس پلیٹ ٹھیک ہے، فرنٹ پٹی ٹھیک ہے، صرف یہ جو جوڑ ہے اس میں قلم ہے اور اس جوڑ میں قلم ہے دو، اور اس کے بعد یہ کوپے کے پاس جو ہے نا اس جگہ پہ یہ بھی ادھر بھی قلم ہے، یہ تین جگہوں پہ قلمیں لگی ہوئی ہیں، باقی ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اے سی چالو ہے اس کا؟ جی جی چالو ہے، اے سی چالو ہے، ٹھیک ہو ٹھیک نہیں ہے، بیٹری بالکل نئی لگی ہوئی ہے، اور یہ بونٹ اس کا، بونٹ ٹھیک ہے، کدھر چلو، فینڈر بھی اس کا فینڈر تو تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا ہے، ہاں ٹھیک ہے، دروازہ بھی ٹھیک ہے، یہ فٹ بورڈ کو خود کلر کروایا، یہ والا فٹ بورڈ، اچھا فٹ بورڈ اس کا یہ والا کلر ہے، ٹھیک ہے، اندر سے پلر ٹھیک ہے، پلر ٹھیک ہے، چیک کر لو سارے پلر، جی کلر تو نہیں ہے، نہیں نہیں اندر سے کلر، اندر دکھاؤ اندر سے گاڑی، ڈگی ترانگ ہے، یہ صرف نہیں نہیں یہ بھی پیس ہے، یہ بھی پیس ہے، بھائی یہ شاور ہے، یہ ساری جگہ شاور ہے، سائڈ سے شاور ہے جو میں نے کروایا، ادھر آئے نا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیے بات یہ نا کہ کلیئر ہوئی بھی اچھی چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک شیڈ دیکھ رہے ہیں، یہ یہاں سے لے کے یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ اسٹیکر اس نے اتار کے پھر دوبارہ اوپر لگایا ہے، ٹھیک ہے، ڈگی آپ کی ساری رنگ ہے، یہ ٹھیک ہے، اچھا اس کے بعد فرش دیکھیں جی، فرش ٹھیک ہے اس کے، اسٹیپنی جیک پانا وغیرہ ٹھیک ہے، اسپیکر چالو ہے اس کی، چالو ہے اسپیکر چالو ہے، ٹھیک ہو گیا، اور یہ ڈگی کی سیل بھی تیار ہے آپ کی، وہ دیکھیں نا یہ یہاں تک ساری تیار ہے، آپ نے یہاں تک بتایا نا، لیکن یہ یہاں تک ساری تیار ہے، یہ جگہ بھی دیکھیں کریک ہوئی ہوئی ہے، تیار ہوئی ہے ڈگی آپ کی پوری، اچھا بس آگے آ جائیں، تھوڑا سا ادھر آؤں اور ادھر آؤں، یہ بھی رنگ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی رنگ ہے کہ نہیں ہے، یہ ہے اس کے ساتھ ہی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بس آپ ہم جو آپ کو بتائیں گے وہ آپ نے بتا دینا ہے یا نہیں ہے، دروازہ ٹھیک ہے، آپ اندر سے دکھا دو، باقی ٹھیک ہے، صحیح، کیا ڈیمانڈ کیا کر رہی ہیں اس کی، ڈیمانڈ 16,00,000 روپیہ، ہاں سر خیر ہے نا، خیر ہے نا، 16,00,000 روپے میں جس نے یہ لینی ہے نا، تو اس طرح کی میں اس کو دو دے دوں گا، دو دے دیں گے، میں نے 14 ماڈل سیل کی ہے، بتائیں کیا ڈیمانڈ ہے، ہم نے بتا دی کچھ آپ بتا، سر ہم نے دیکھا کنڈیشن کے حساب سے، کنڈیشن کے حساب سے اگر میں بتاؤں گا نا تو میرا ریٹ ہوتا ہے مارکیٹ والا، تو میں اگر بول گیا تو ویڈیو میں ہر بندہ میرے ریٹ سے اوپر نہیں جائے گا، بے شک آپ کی گاڑی اوپر کی، اچھا مطلب میں ہی بتاؤں، اذان ہو رہی ہے، اچھا کیا ڈیمانڈ سر بتائیں، آپ 16,00,000 کہہ رہے ہیں تو یہ 16,00,000 والی گاڑی نہیں ہے،
ایکچوئل ڈیمانڈ ہے چلیں ایکچوئل 11 گیارہ لاکھ روپے بھی زیادہ ہے کنڈیشن کے حساب سے ماڈل کے حساب سے پھر ٹچنگ کے حساب سے آپ نے 16 لاکھ روپیہ جب بتایا تو یقین کے ڈر گیا تھا 16 لاکھ روپے سولہ لاکھ روپے ڈیمانڈ بتائی مکس نہیں کیا ان کو میں نے بولا ہے میں نے کہا 16 ماڈل ہے جی میں نے کہا ڈیمانڈ کہ 16 سمجھ آنی آؤ اگے آؤ آ جاؤ آ جاؤ اتنے ایک دو والی گل ہے ادھر وہ سسٹم نہیں ہے بالکل ادھر وہ سسٹم نہیں ہے کہ میں کان چ کوئی گل کہہ سکوں سامنے کھڑے ہو اللہ نو حاضر ناظر رکھ کے اساں ریٹ لانا ہے اللہ نو حاضر ناظر رکھ کے اساں گڈی دا بھی ریٹ لانا ہے سمجھ گئے تانوں بھی لے کے دینی ہے انہاں دا بھی نقصان نہ ہوئے تانوں بھی فائدہ ہوے آپ اس طرح ایسے ادھر کیمرے والے پاس دیکھو 16 ماڈل ہے پہلے میری گل سن لو تساں ویڈیو دیکھی جڑی میں لائی ہوں ہاں میں نے 16 ماڈل نے پچھلی ڈگی اور پچھلا فینڈر اور ٹچ باقی گڈی ساری تقریباً پیک ہے ٹھیک ہے فرنٹ دے اتنے کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے صرف قلم قلم تاں لگتی ہے کہ زنگ آ جائے یا کوئی سیٹ تھوڑی جی نہیں ویل شیڈ والی نہیں ہے ٹھیک ہے دوبارہ بونٹ کھولو یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ دیکھو ادھر آؤ ادھر ویلڈ ہو نا تو ادھر نشان آتا ہے ٹھیک ہے اس کے اوپر صرف قلم لگی ہے یہاں تک بس اور یہ اس جوڑ میں قلم لگی ہے یہ ویلڈ شیلڈ نہیں ہے ٹھیک ہے نیچے گارڈر کوئی ویلڈ نہیں ہے ادھر سے گارڈر کوئی ویلڈ نہیں ہے یہ فرنٹ پٹی ٹھیک ہے مین چیزیں یہی ہوتی ہیں گاڑی کی چیسس ٹھیک ہے کوپے بالکل ٹھیک ہیں کچھ بھی نہیں ہے اے سی بھی چالو ہے ٹھیک ہے اب وہ جو باہر جو ریٹ تھا اس کو چھوڑ دیں ابھی یہ گاڑی شو روم پہ ہے نا تو شو روم پہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھائی ہمارے ساتھ بھی تعاون کریں گے اور ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے سمجھ گیا کہ نا ہم نے 16 سے نیچے 16 ماڈل آ کے اچھا جی ہوں دسو گل کریے میں جو لگاؤں گا اس پہ پھر لینی پڑے گی نقصان نہیں دے گی یہ میں آپ کو گارنٹی کہتا ہوں جو ریٹ میں بولوں گا اس پہ لینی پڑے گی نقصان نہیں کرے گی اتنے بندوں کے سامنے بات کر کبھی بھی نہیں ملے گی آپ پورا بازار پھر کے 9 لاکھ روپے میں بھائی جان آپ کو گاڑی ملے گی 9 لاکھ روپے میں آپ کو گاڑی ملے گی 9 ماڈل 10 ماڈل 11 ماڈل 12 ماڈل بس میں بتاتا ہوں نوٹ نکالو ایک چھوڑو باقی بات یار آپ کو نہ سمجھ آیا تو آپ کا نوٹ واپس ہو جائے گا یہ اصول کا بات ہے ایک سودے کا اصول ہے آپ کو ریٹ سمجھ نہ آیا یا ان کو سمجھ نہ آیا تو وہ نوٹ آپ کا ضائع نہیں ہوگا آپ کو واپس ہو جائے گا سمجھ گئے جو ریٹ ہم لگائیں گے وہ آپ کا نقصان نہیں ہے ایک نوٹ پکڑاؤ نا یار بتاتا ہوں بات کر تم آپ لوگ یار سمجھ بھائی وہ سمجھ رہے ہوں گے رکھ لیں یار میں نوٹ نہیں رکھنا لالا یار یہ نوٹ پتا ہے دن میں ہمارے پاس کتنے آتے ہیں یہ اصول ہوتا ہے سودے کا جو ہے نا سنت طریقہ ہے لالا اردو نا اردو نہیں آتا ہے اچھا چلو آپ کو تو آ رہا ہے نا آپ سمجھ رہے آپ نے کتنا بولا ہے 9.5 ہے نہیں ڈیڈ فائنل والی بات نہیں ہوگی 9.5 میں میں ابھی جو بات میں کروں گا اگر وہ آپ کو بری لگی پھر بات کرنا آپ نے کتنا بولا صاحب ہم نے تو بولا 10.5 فائنل 10.5 فائنل بسم اللہ کر او لالا جدھر تم 9.5 دے گا ادھر تم وہ پیسہ نہیں بھر سکتا جو ہم لگائے گا یہ پکڑو جی لالا نکلو ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھو نقصان نہیں ہے لالا دیکھو ان کے ساتھ ابھی یہ ہے کہ دینے والی بات ٹھیک ہے 9,70,000 روپے میں گاڑی دے 9,70,000 روپے میں نہ بندہ وہ بولا ہے نہ تم بولے گا اگر تم بولے گا تو نوٹ ابھی پکڑاؤں گا باہر جاؤ جدھر مرضی سے لے لو یہ گاڑی میں تمہیں نہیں دوں گا
1979 میں یہ جتنے بندے کھڑے ہیں کوئی ایک بندہ کہے ادھر ایک منٹ ادھر ایک بندہ بھی کہے کہ یہ گاڑی 1979 میں مہنگا ہے ہم نے بول رہے ہیں کم ہو گئے یہ تو یار دیکھیں میری بات سنیں اصل چکر کیا ہے کہ ہم نے عوام کے ووٹ لیے اپنی گاڑیوں پہ بیٹھی ہوئی اصل میں پتہ چکر کیا ہے ستو پی کے مین چیز یہ کہ یہ بھی بھائی مہمان ہیں آپ لوگ بھی ٹھیک ہے ہم ہم پتہ کدھر سے ہیں لاہور سے آیا یا پشاور سے آیا لاہور سے آیا بس ہو گیا ٹھیک ہے 1979 تے جتنی لوگ جتنی عوام اس ویڈیو دیکھ سی نا اتنا تو ان بھی ثواب ہو سی تے نا بندے نہیں نہیں سن دے ثواب والا یار ثواب دا مقصد ہے کہ تساں گڈی ایک بندے نو بہت مناسب ریٹ دے دتی اے ثواب سانو یوٹیوب نے جو دینا ہے او تانوں پتہ ہے بالکل اسی او گل ہی نہیں کر رہے دیکھو اسی ایویں کسی راہ جان دے بندے دی بھی لا دئیے تے سانو یوٹیوب نے پھر بھی کوئی نہ کوئی دے دینا ہے میں او گل نہیں کر رہا لیکن اس ریٹ دے اوتے تانوں ہر بندہ ثواب ہی دے پر لالا میری بات سنو ابھی ایک بات بتاتا ہوں ابھی یار جی اتنے بندے کھڑے ہیں ان ساروں کے سامنے میں تمہیں بات بتاتا ہوں یہ گاڑی تم ابھی اسٹارٹ کرو ادھر سے باہر لے کے جاؤ بولو 10:30 کا بھیجنا ارجنٹ گاڑی نہ بیکا میرے پاس واپس لے ابھی نہ بیکا تھا کی گاڑی لے کر دیے بھائی نے آ جاؤ چلو جاؤ بھائی نے ہمارا پٹا بنایا دے دی بھائی نے یار ویڈیو وائرل 99 سے تو بات سنے نا کیا نام ہے آپ نے آپ کا 1,600,000 ڈیمانڈ بولنا آپ کو مہنگا پڑ رہا ہے آ جاؤ یہ سینٹر کس کی ہے بھائی آپ کی ہے معذرت کے ساتھ ہمیں جگہ دو ایک منٹ چلو ایک گڈیاں لا کے رستہ کھول اچھا جی سینٹرو آ گئی ہے یہ ماڈل ہے جی 2000 ماڈل ہے جوڑ اس کا تیار ہے وہ والا 660 انجن ہے ایک ہو گیا اس کے بعد فرنٹ پٹی ٹھیک یہ گارڈر پہ اس کے جو ہے نا چونڈی پڑی ہوئی ہے کپا ٹھیک ہے چیسس ٹھیک ہے اس کا چیسس پلیٹ ٹھیک ہے اس کے بعد انجن 660 ہے اے سی نہیں ہے رنگ کا خرچہ ہے گاڑی میں نمبر کدھر کیا فیصلہ باد گاڑی اس سب سے چیک کرو پوری گاڑی کے اوپر نیا رنگ ہوگا ٹھیک ہے 2000 ماڈل ہے ٹائر اس کا کمزور ہے اندر سے روم آپ کو دکھاتے ہیں اچھا آٹو گیئر ڈالا ہوا ہے انہوں نے اس میں آٹو گیئر ڈالا ہوا ہے ایل ای ڈی پینل لگا ہوا ہے یہ سیٹ اس کے بعد یہ فٹ بورڈ سارا شاور ہے یہ دروازے کی سیل بالکل اوکے ہے ٹھیک ہو گیا نہیں ہے گاڑی باہر سے اگر اچھی تیار ہو جائے کس سیٹ سائم بھائی کے پاس ہے سائم بھائی کے پاس ہے بیک سائڈ بھی دیکھ لیں اچھا اس کے بعد جی ادھر سے ٹائر شائر ادھر آؤ لالا ادھر آؤ پچھلے ٹائر ٹھیک ہیں لیکن گاڑی پوری ایک دفعہ اگر نئی تیار ہو جائے سمجھو کہ اچھا کلر اگر ڈلواؤ 50,000 روپے ذہن میں رکھو 50,000 روپے میں یہ گاڑی بالکل اوکے ہو جائے گی کیونکہ دروازوں کی سیلیں ساری ٹھیک ہیں یہ بھی ٹھیک ہے دروازوں کی ساری سیلیں ٹھیک ہیں فرنٹ بالکل ٹھیک ہے کوئی مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے گاڑی ادھر آؤ نا اس گاڑی کے پاس کھڑا ہوا تم اچھا ماڈل 2000 بتایا نمبر فیصلہ باد ٹوکن کلیئر ہے اس کا کدھر تک ٹوکن اس کا لائف ٹائم اچھا لائف ٹائم کیا ہوا ہے
ہم نے تو نہیں اسمارٹ کارڈ بنانے کا پتہ نہیں. اچھا تو کیا نام ہے؟ گیس پہ ہے پیٹرول پہ ہے؟ پیٹرول ہے 660 انجن. اچھا کیا ایوریج دے رہا ہے؟ 50 کا کتنا؟ 20 دے رہا ہے. 20 دے رہا ہے. اچھا تو کتنے کا فائنل ہو جائے گا گاڑی؟ کیا ڈیمانڈ کرتا ہے؟ 7 لاکھ روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے جی بھائی. اور 50,000 روپے گاڑی کے اوپر خرچہ بھی ہے، مطلب 7.5 لاکھ ہو گیا ہے. اچھا دینا کتنے کا؟ ابھی 2 لاکھ کا انجن ڈالے نا. 9 لاکھ ہو گیا. 9 لاکھ ہو گیا. 9 لاکھ ہو گیا. اچھا 60 کا ٹائر ہو گیا. خود بتاؤ جو مناسب. نہ تم بتائے گا یار. 7 لاکھ فائنل ڈیمانڈ رکھا ہوگا نا. بٹن بھی لالے نے دیکھو خان والا لگایا ہوا ہے، خان لکھا ہوا ہے. اچھا 7 لاکھ ڈیمانڈ ہے. ابھی یہ گاڑی آ جائے گا کتنے پہ جی؟ 50,000 گاڑی کا خرچہ آ گیا کلر کا. ٹھیک ہے کتنا رہ گیا؟ 6.5 لاکھ روپیہ. اس کے بعد آ گیا اگلا 2 ٹائر کمزور ہے، وہ بھی تقریباً 20,000 روپے کا ہوگا، تو 6,30,000 روپے پہ آ گیا. اس کے بعد یہ بمپر شمپر سیٹ ہوگا 10,000 کی آ گیا. انجن چڑھا ہوا کاغذوں پہ؟ نہیں چڑھا ہوا ہے. تقریباً 15,000 روپے وہ بھی خرچہ آ گیا، 6 لاکھ روپے پہ پہنچ گیا. اس کے بعد اے سی مکا ہوا، اے سی نہیں تھا، اے سی کے اوپر بھی تقریباً پورا اے سی نہیں ہے یا چیزیں کچھ لگا ہوا ہے؟ چلو 35-40,000 روپے نئے اے سی پہ لگتا ہے، لیکن 20,000 روپے کا 5,80,000 روپے پہ 5.5 لاکھ روپے کا گاڑی لے جاؤ جی. کتنے کا فائنل؟ 6.5 لاکھ روپے. ماڑا خدا کا نام ہے یار لالا، اس طرح مت کرو. 2 لاکھ کا انجن ڈالا ہوا ہے، یہ مہینہ بھی نہیں ہوا ہمارا. اوہ لالا تم نے 2 لاکھ کا انجن ڈالے، آٹو گیئر میں ڈالے، آٹو گیئر بھی ڈالا ہوا ہے، 2 لاکھ کا انجن چڑھے گا بھی نا. ابھی بات یہ ہے چڑھنے کا بات نہیں ہے، کاٹو ادھر پڑے ہمارے نام پہ کاغذ، تم ادھر سے انجن اس کارڈ کے اوپر رکھ دے گا چڑھ جائے گا. اچھا بات یہ ہے کہ تم نے جو ریٹ بتایا وہ زیادہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ گاڑی تم نے دینا ہے 5.5 لاکھ کا لگائے گا، 2 دن کا ٹائم نہ بکا، 7 لاکھ سے کم کسی کو نہیں دے گا. 5.5 لگا ہوا کس نے لگایا؟ 5 لاکھ 60,000 روپے کا دے تو جی. چھوڑو 5 لاکھ چھوڑا جی، موبائل ہم نہیں دیکھتے. 6 لاکھ روپے بھی کم نہیں. اب 6 لاکھ پہ چلا گیا تم، پہلے 5.5 ابھی 6 کپی گھر توڑتے بس. دیکھو خراش ہے چڑیا، وہ ادھر آؤ نا یار، پاؤں پہ کھڑے ہو کے ادھر آؤ مڑا. یار تم بات کیوں رہے ہو؟ پاؤں پہ کھڑے ہو، تم سے چنتا کون نہیں؟ کوئی فری تو نہیں ہو، ہم تو پیسے لگائے. اچھا کتنے ٹائم سے تمہارے پاس ہے گاڑی؟ یہ تقریباً ٹوٹل 4-5 مہینے ہو گئے. 4-5 مہینے کا رینٹ تم کو پتا کتنا ہے؟ 2 لاکھ کا انجن بھی ڈالے. انجن کو چھوڑو، رینٹ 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 کا بات کر رہا ہوں. اگر گاڑی 1 مہینہ رینٹ پہ چلے کتنا پیسہ ہے؟ 30,000 روپیہ. 8 لاکھ بولے. اچھا ٹھیک ہے 5,70,000 روپیہ. یار نہ کرو مڑا، دیکھو اب صحیح دے. ابھی میری بات بڑا ہوتا ہے، دیکھو ٹیم کیوں لگا صحیح دے. یار میری بات سننا، میں نے سنا ہے پٹھان کا دل اتنا بڑا ہوتا ہے، اتنا بڑا، اس میں کم از کم ایک شہر پورا بیچ میں آتا ہے. میری بات یار چھوڑ دو، وہ ابھی کباڑ ہے، وہ کباڑ ہے چھوڑو. پٹھان کا دل اتنا بڑا ہوتا ہے، اس میں ایک شہر، ایک پورا سٹی، میری ایک پورا سٹی اس کے اندر آتا ہے. تو میں اتنا سا گاڑی بیچ میں نہیں رکھ سکتا یار. ہم نے 1.5 لاکھ روپے پھر بھی نیچے ڈیمانڈ یار. نہیں نا وہ 1.5 لاکھ روپیہ نہیں نا، تم نے 16,970 روپے آ گیا. میری بات اس طرح کرو، سنو میری بات، چھوڑو ساری باتیں. 5,80,000 روپیہ ٹھیک ہے ابھی. یہ بالکل پیار محبت کر کے، یہ اس بندے کے لیے جو دیکھو آئے گا، اتنے دور سے آئے گا، وہ اپنا ذہنی بات ہے، کچھ نہ کچھ تو ذہن میں رکھے گا. 5,80,000 روپے 2 دن کا ٹائم یار، 2 دن یار. نہ 6 لاکھ نہیں، ہم دے گا 5,80,000 کا، تم نے دینا ہے تو دے، نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے 2 دن 6 لاکھ نہیں لالا، پھر ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، پھر ادھر آ جاؤ. یار مڑا تم وہ چھوٹے دل کا بندہ ہے، 2 لاکھ کا انجن ڈالے تو میری بات سنو، جو پہلے والا انجن تھا وہ کدھر ہے؟ وہ تو دے دیے، وہ واپس لگوا دو. اس میں تو کچھ بھی وہ واپس لگوا دو. 4,000 نہ نہ میری بات سنیں، چلو چھوڑو یار. 6 لاکھ روپے یہ لالا کہہ رہا ہے، لیکن ہم پوری کوشش کریں گے کہ موقع کے اوپر لالے سے 10,000 چھڑوائیں، 5,000 چھڑوائیں، لیکن چھڑوائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ اب تم جو مرضی کرو،
चलो नहीं ठीक है जी। 6 लाख रुपए लाले ने फाइनल कहा है, लेकिन मैं इंशाल्लाह ताला पूरी कोशिश करूंगा कि इसको 80 तक ले कर आऊँ, ठीक है। बाकी अल्लाह मालिक है, वो मौके की बात है, क्या पता लाला पैसा देखे तो 20,000 छोड़ दे। हाँ चलो बंदा भी पै गया, चलो चलो 4 लाख का दे दो, इंजन निकाल लो, ठीक है 4.5 दे और इंजन निकाल ले। आप तू आखना में इंजन 2 लाख बात ये है ना, तो 2 लाख का तुम बात कर रहा, फिर 1 लाख तू मंगया दे, 2 लाख में लेस कर दे, 4 लाख के बचे। इंजन तुम निकाल लो, वो 4 लाख का गाड़ी दे, 5.5 ना करना है, मैं बयान ना करना चाचा। 80 ना सौदा करो, सर 80 ना सौदा करो, मैं 100 आना, ਤੁਸੀਂ 80 ਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰੋ, ਨੋਟ ਤੋਂ ਪਕੜਨਾ ਸੰਭਈ ਦੋ, ਉਹ ਖੈਰ ਹੈ 20,000 ਬਾਅਦ ਜਾ ਦੇ, ਇੰਜਨ ਨਾ ਛੋੜੋ, 80 ਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰ ਦੇ, 80 ਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਛੋੜੋ ਇੰਜਨ ਨਾ ਛੋੜੋ, ਨੋਟ ਪਕੜਨਾ, 80 ਦਾ ਗਾੜੀ ਦੇ ਦੋ, ਬਾਦ ਨਾ ਸੋ ਗਿਆ ਪਰ ਮੁਕਾ ਸ਼ੋ ਖਬਰ ਹੈ, ਮੁਕਾ ਸ਼ੋ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੋ ਗਿਆ ਐਵੇਂ ਲੰਮੇ ਚੋੜੇ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ, 80,000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਗਾੜੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੇ ਦੀ ਹਾਂ ਐਵੇਂ ਲੰਮੇ ਚੋੜੇ ਨਹੀਂ ਡੰਮ ਪੈਸੇ ਦੇ, ਹੋ ਗਿਆ ਬਦਲ ਗਈ ਚਾਚਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਰਾਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਰੰਗ ਵੀ ਕਰਾਣਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਡੀ ਕਾਰ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਵੇਚਣੀ ਹੈ, ਕਾਰ ਰੱਖਣੀ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਬਾਅਦ ਚ ਦੱਸਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ ਅੰਦਰ, ਅੰਦਰ ਚਲੋ, ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਾਅਦ ਚ ਦੱਸਣਾ, ਲਾਲਾ ਪੂਰਾ ਫਾਈਲ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ, ਉਧਰ ਬੰਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ, ਫਾਈਲ ਘਰ ਮੈਂ ਘਰ ਮੈਂ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਫਾਈਲ ਫਾਈਲ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਜਲਦੀ ਬੁਲਾ ਲਓ, ਫੇਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਜੀ ਅੰਦਰ, ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੈਸੇ 5,000 ਲੈ ਗਏ। ਅੱਛਾ 16 ਮਾਡਲ किसकी गाड़ी है आपकी, है मॉडल 15/16, ये भी VXR है, इसका फ्रंट माशाल्लाह बहुत साफ है, गाड़ी फ्रंट से गाड़ी बिल्कुल ओके है, लेकिन इसके गार्डर के ऊपर ना छोटा सा वेल्डिंग का स्पॉट है, ठीक है ये नीचे, बाकी कुप्पे बिल्कुल ओके हैं, कोई जोड़ नहीं, वेल्ड चेसिस चेसिस प्लेट फ्रंट पट्टी, उसके बाद एसी चालू है, एसी चालू है, ठीक हो गया एसी चालू है, ठीक है नंबर इसका लाहौर, बोनट ठीक है जी, बॉनर ठीक है, अभी चलो फेंडर ठीक है, बाकी दरवाजे से सब ठीक है, फुटबोर्ड भी जेन्युइन है, अंदर दिखाओ, चलते आओ चलते आओ, अंदर दिखाओ गाड़ी, अमजा तू सही डिटेल्स रखा अंदर से, डिगी खोलो भाई, डिगी खुली भी है, ठीक डिगी खोलो, मैं इधर से चेक कर रहा, अच्छा जी डिग्गी भी बिल्कुल ओके है, डिग्गी की सीलें भी बिल्कुल ओके हैं, ये फर्श देखे जी, फर्श वगैरह ठीक है गाड़ी में, इधर से रूम दिखाओ लाला, टचिंग कितनी है गाड़ी में, फिर भी कोई तो सौ पता हो रही है, कोई टचिंग नहीं है, ये वाला फेंडर है अभी रंग है, स्पेस मुक्त है, एक इस दरवाजे पे लग रही है और एक इसके, अब ये गाड़ी जुड़ी भी है, इधर से हमजा इधर आओ, ये दिखा, एक ये जगह ये रंग में आ रही है और एक ये दरवाजे वाली जगह रंग में आ रही है, ठीक है लेकिन ये अब गाड़ी जुड़ी भी है सही, पता नहीं चल रहा, और इधर करके दिखा दें कैमरा, थोड़ा सा क्या इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं, 11.5 लाख रुपया, कितने की फाइनल लगाएंगे, 5,000 सर, वो 16 मॉडल फिर वो अच्छी दे रही है, उसकी सिर्फ डिग्गी पर टचिंग थी, बाकी तो गाड़ी ठीक थी,
वो हमने कितने की दिए जी, 970 की। ये चलो थोड़ी सी अच्छी गाड़ी होगी, 10 लाख रुपये की। वो ये 15 मॉडल है, वो पक्की 16 मॉडल है। वो भी VXR है, AC चालू है, ये भी VXR है। ठीक है, किसका? उसका AC चालू है, चालू है, उसने ज़बान दी है, AC चालू है, AC उसने कहा है भाई चल रहा है, AC इसका भी है। ये लगा देते हैं पूरे 10 लाख रुपये की लगा देते हैं, बिक गई तो ठीक, 2 दिनों में ना बिकी तो 10.5 से कम किसी को नहीं देंगे। उसने टायर भी नवे, इसने टायर भी उतने नहीं, व्हील कप भी नहीं, उसने व्हील कप मतलब वो गड्डी हर लिहाज ना ठीक ही, फ्रंट से कलमा ही है, इसने फ्रंट चंगा है, कलर भी चंगा है जी। किसना इसना फ्रंट जानवन है, मैं वही आख्या इसना फ्रंट जानवन है, उसने फ्रंट च सिर्फ 3 जगह कलम है। तो मैं सर वो मॉडल भी 16 तो दी, कितने नहीं है, 970 नहीं, ठीक है 10 लाख रुपया जी, 15/16 मॉडल VXR, AC चालू, एक पिछला फेंडर और एक दरवाजे की ऊपर टचिंग आ रही है, बाकी गाड़ी तकरीबन जैनवन है। अगर कोई बंदा लेना चाहना है तो उन्हीं ऑफर लो, कोई मसला नहीं, मार्केट वैल्यू ने हिसाब नाल गड्डी बहुत बना सकता है, 10 लाख रुपये। अच्छा गड्डी नहीं, वीडियो लग गई है, कोई बंदा मतलब असी वीडियो ला रहे हैं जी, कोई बंदा अगर तुम कहना नंबर दे, नंबर नहीं देना किसी, ठीक है, क्योंकि अक्सर ऐसा होना है लोग नंबर देने बाहर जाके डायरेक्ट सौदा कर लें, इस तरह कर सो तो बंदे साढ़े बाहर भी देखो। ये गल है ना, मज़ा तो ही आना है कि मज़ा तो ही आना है, एक बार बाहर सौदा करोगे, एक दफ़ा छुपोगे, दूसरी दफ़ा पकड़े जाओगे, फिर बंदा फिर साढ़े बंदा एक भी गड्डी अंदर नहीं आनंद देने लगा, फिर बंदे की इंसल्ट हो जाती है। देखो अगर इतने गड्डी देखो हम एक बंदा ना इतने लैके आता ना गड्डी, वो पता की कहता है यार मेरी गड्डी अगे लवाओ ताकि लोग वेखन, मैं यार कितने लोग वेख सन, 50 बंदा तेरी गड्डी चेक कर सी पूरे दिन, 100 कर लिया सी, चलो ये वीडियो कम अज कम 7-8 लाख बंदा वेखना है, 7-8 लाख बंदा वेखे तो उस एक बंदा तो एक्चुअल हो सी फिर लोग पता नहीं समझ नहीं आनी लोग इस तरह दो नंबरी क्यों करने। अच्छा उसके बाद रिबॉन है जी, 2007 मॉडल, सीलों में सारी पूरी है, फ्रंट अंदर से बिल्कुल ओके, ठीक है, चेसिस पूरी डिटेल वीडियो भी लगी हुई है, और तकरीबन 50% जेन्युइन गाड़ी है, 50%। और इसकी हम लोगों ने वीडियो लगाई थी हमजा भाई, 19,40,000 रुपये की, सिस्टम भी लगा हुआ है, लेकिन ये गाड़ी अभी हम बिल्कुल फाइनल जिसको देनी है ना 18,40,000 रुपये में दे देंगे। ये और भी मुनासिब हुई है गाड़ी, क्यों? क्योंकि बंदे को पैसे ज़रूरत है, 18,40,000 रुपये में आए उड़ा के ले जाऊँगा, 50%। उसके बाद ये होंडा है, इसकी भी डिटेल वीडियो लगी हुई है, 97 मॉडल है, फैसलाबाद नंबर, इंजन इसका दूसरा 1600 cc पड़ा हुआ है, 1600 cc। और ये गाड़ी भी आपको दे देंगे जी 7,80,000 रुपये में, बिल्कुल फाइनल, ठीक है। ये कितने की? 1,50,000 रुपये ले जाए, ठीक है। 12 मॉडल सुजुकी आई है, बहुत ही मुनासिब पैसों में, लोअर नंबर है, फ्रंट स्टैंड ठीक है, दरवाज़ों में टचिंग है, अंदर से रूम देखें गाड़ी का, अंदर से ठीक है, कुप्पे शुप्पे ठीक हैं, उसके बाद फर्श बिल्कुल ठीक है, पिछले टायर बिल्कुल नए हैं और अगले टायर नरम है, बाकी सब जंगला बिल्कुल ओके, ठीक है। इधर से भी बिल्कुल अगले फर्श जेन्युइन है, कुप्पे साफ हैं, मुक्की एक वेल्ड है, एक ठीक है, पिछले टायर नए हैं, अगले टायर इसके हाफ समझ लें, और मार्केट वैल्यू के हिसाब से
गाड़ी का जो रेट है एक्चुअल जेन्युइन गाड़ी का वो तकरीबन 9.5 लाख रुपए बनता है, ठीक है, 12 मॉडल। लेकिन अभी जो चीज़ें बताई हैं मैंने आपको उसके हवाले से देखा जाए तो ये गाड़ी फाइनल फाइनल जिस भाई को भी चाहिए 7,30,000 रुपये में देंगे, हमारे बिल्कुल मुनासिब। जो जो चीज़ें आपको बताई हैं, इंजन में गारंटी देंगे, कागज़ों की गारंटी देंगे, गेयर की गारंटी देंगे, हिस्से की गारंटी देंगे, बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके सामने हैं, परमानेंट टोकन टैक्स हर चीज़ की क्लियरेंस देंगे हम लोग आपको। 7,30,000 रुपये में पूरा बाज़ार फिर के आए, इतने में गाड़ी कोई नहीं देगा, ठीक है। उसके बाद ये गाड़ी आ गई, कौन सा मॉडल है, 15 चाबी इसकी लाख हुई है गाड़ी, किसने लाख की तो पता चाहिए ना। अरे भी इसकी चाबी किधर है, ये बंदा वो खड़ी करके गया था यार। चलो ये अंदर से मुकम्मल किए रहना, नहीं ना रोको वीडियो, तो बंदा बता के गया यार इधर खड़ी। 60 रुपये डेढ़ कितने की, 1 लाख ने देखी, नहीं नवे शवे की नहीं, 1,60,000 की ले जाए बस छोड़, ड्राइविंग स्कूल खोले इसके बाद। ये आ गई है टेरियस किड, टेरियस किड आई है 2002 मॉडल है, 7 की इंपोर्ट है, ऑटो गियर में 660 cc, पूरी डिटेल वीडियो लगी हुई है इसकी। ये फाइनल आपको फाइनल आपको ये मिल जाएगी जी 14,70,000। उसके बाद ये टैबर आ गई है, कौन सा मॉडल है, सारे गेट खोलो देखो, 88। अच्छा जी ये फ्रंट से गाड़ी सारी तैयार है, यार क्यों हो गया, एक्सीडेंट नहीं हुआ तो फिर क्या हुआ है? नहीं वैसे वो कहते हैं ना कि वो लगी हो या तो लाला लगी है ना, ये साइड भी लगी है, वो साइड भी लगी है, तभी पागल है जो उसको तैयार करेगा, ताने पे नहीं लगी था लेकिन आपका चेसिस भी जो है ना ये डाउटफुल है, समझ गया ना। हाँ ये इसके ऊपर से कलर उतरा हुआ है और ये, चलो ये गाड़ी अगर बिकेगा, अभी मेरी बोर्ड से बात सुन रहे क्योंकि मुझे डाउट है इस पर, कोई बंदा लेगा तो वो जहरी बात है वो अपनी तसल्ली करेगा। गाड़ी अगर आपका बिकता है तो गाड़ी 1.5 होगा, 1.5 होगा वो किस में हुआ है, स्मार्ट कार्ड बनाऊंगा, नहीं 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 स्मार्ट कार्ड ऐसे नहीं भाई, स्मार्ट कार्ड में इसका कराया हमने जी, पुलिस लैंड यार सब कराते हैं उधर, इस्लामाबाद नंबर का होती है उधर। हाँ 1.5 के लिए जब गाड़ी जाएगी ना उधर चेसिस, अगर कोई चेसिस में मसला हुआ उसकी सारी जिम्मेदारी आपकी होगी, ठीक है, ठीक है बस ये आपने ध्यान में रखना है, गाड़ी का सौदा हो ना हो वो एक बात की बात है, जब होगा तो उसी वक्त गाड़ी आप साथ जाओगे उधर, ये नहीं होगा कि मैं नहीं आता हूँ तो मैं बाद में आऊँगा, तो इस तरह सौदा नहीं, आप साथ होगे, बंदा आपके साथ जाएगा, गाड़ी नाम करवाएगा, उधर गाड़ी वेरिफिकेशन होगी, अगर गाड़ी का चेसिस ओके हुआ तो गाड़ी का कार्ड बन जाएगा उसका, बस बड़े भाई के नाम पे यार कोई मसला नहीं, कितना टाइम नाम पे होता है, कम से कम 2 साल तो हो गए हमारे, 2 साल पहले 2 साल के बीच में आपने ये चेसिस गलत किया होगा, नहीं तो बात तो नहीं है यार, ये बात नहीं होती है, इसीलिए आप बड़ा नहीं है, ओहो हम ये तो नहीं कह रहे ना, हम आपसे सिर्फ इस चीज़ की श्योरिटी ले रहे हैं कि जब गाड़ी नाम आप साथ जाओगे इंशाल्लाह, ठीक है। हाँ बस ये इस बात के एग्री हो जो, इंजन ठीक है गाड़ी का, इंजन स्टैंडर्ड है ठीक है, बाकी ये कोपा तैयार है, वो कोपा भी तैयार है ठीक है, शावर भी हुई हुई है अंदर अंदर, और बाकी अंदर से दिखाओ गाड़ी, टायर वगैरह इसके नहीं है, पिलर रंग हुई है, फुटबोर्ड तैयार है, अच्छा ये फुटबोर्ड शुटबोर्ड तैयार है, दरवाजे तैयार है, अंदर से भी गाड़ी तैयार है और बाहर से और डिगी भी तैयार है, डिगी भी तैयार है, अगले टायर नए हैं पिछले वाले कमज़ोर हैं, डिगी भी इसकी सारी तैयार है, नंबर इस्लामाबाद सील तो एक ही बराबर क्या डिमांड गया, कमल उड़ गया, सील फटी 70 की गाड़ी है, बात भी जा रही है, फ्रंट भी इसका सारा तैयार है, ऊपर से डिग्गी भी सारी तैयार है, अंदर से दरवाजे सारे तैयार, हम जब लेने जाए फिर गाड़ियाँ महंगी होती है, सोने की भाव बिकती है, जब हम बेचें तो फिर चांदनी की भाव बिकती है यार, ये तो फिर अभी आप यहीं पे खड़े हुए थे, सुनो मेरी बात, आपकी बातें सारी सुनूंगा, अभी आप यहीं पे खड़े हुए थे
अभी कितनी देर से यहाँ पे खड़े हो? ये दो गाड़ियों के सौदे हुए, कौन सी गाड़ी जो है ना मैंने जिस जो लेने के लिए आया उसको मैंने चांदी के भाव पे दी है या सोने के भाव पे दी है, बताओ मुझे। नहीं नहीं वो कोई उस तरफ नहीं। यार ये बात मत करो, तुम जिधर जाते हो तुम मेरे पास पहली बार आए, मैंने तो इससे पहले आपको देखी नहीं। ना वीडियो देखते आप, मेरी वीडियो देखते हो आप, मेरे पास पहली बार गाड़ी लेकर आए हो, मेरा रेट कोई बंदा आके कह दे मैं रेट गलत लगाता हूँ तो फिर आप ये बात करने का आपको हक ही नहीं बनता कि आप मुझे ये कह रहे हो। मैंने आपकी गाड़ी का रेट लगाना है जो मार्केट के हिसाब से बिल्कुल ओके है, और कोई बंदा इधर ये नहीं कहेगा कि यार आपने रेट गलत लगाया। गाड़ी की हालत पे, गाड़ी की हालत के ऊपर हम रेट लगा रहे हैं। गाड़ी की हालत पे मार्केट रेट है। आपने गाड़ी, मेरी बात सुनो, अभी मैं आपको बताता हूँ जो आपने बात की है ना इसका जवाब भी आपको देता हूँ। आप जब गाड़ी लेने जाते हैं ना, आप लोगों के साथ, आपके साथ जो भी बंदा जाता है गाड़ी चेक करने के लिए, सबसे ज्यादा वो बंदा मिला होता है, आपको पता है। आप जिस बंदे को साथ लेके जाते हो, मेरे पास 95% लोग आते हैं जब अपने साथ किसी फनकार को लेकर आते हैं ना, वो मेरे पास आते साथ मुझे पता क्या कहता है, सैम भाई मेरा ख्याल रखना, गाड़ी का सौदा मैं करवा दूँ, गाड़ी गली भी है, गाड़ी जैसी भी है, वो उसको मैंने 10,000 रुपये देना है गाड़ी, उसने मेरे से मेरे भरोसे वाला है। और आज तक मेरे पास जो भी बंदा ऐसा आया मैंने उसको बोला तू मेरी गाड़ी का सौदा ना कर, मेरे जाके रसीदें देख लो, और किसी भी कॉल को किसी बंदे को भी नंबर मिला के कहो मेरे पास जितने बंदे हैं सब बंदों ने मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर गाड़ी ली है, किसी फनकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी पर नहीं ली। आप जब लेने गए हो आप किसी को लेकर गए थे? आप बोलो सच्ची बात। नहीं, 2 साल हो गए मेरे पास। और 2 साल की बात नहीं कर रहे जब आपने ली है यार दोस्त से ली, बस ऐसे ही बात होती है यार दोस्त यार ना, दोस्त से ली है, ऐसे दोस्त ही होता है भाई, पता है चक्कर क्या होता है। बात यही है, सुनो मेरी बात, मैं अकेला ही आया हूँ अभी तो बात हम वो नहीं कर रहे, अभी आप तो बेचने के लिए आए हो ना, खास कर अभी ये भाई आया लेने के लिए, ये मुझ पे छोड़ देता है, मैं आपकी गाड़ी का वो रेट लगाऊंगा जो मार्केट में होगा। अब ये बंदा कहे नहीं जी सैम भाई को छोड़ो मैं अपने साथ कोई अपना मैकेनिक लेके जाता हूँ, उसको पता है मेरा दिमाग खराब है, मैं अपनी पूरा दिन जाया करूँ इस बंदे के साथ फैसलाबाद से इधर आऊँ और फिर इधर आके इसको गाड़ी भी पसंद ना आए, मैं गाड़ी भी रिजेक्ट करूँ, इसने तो मुझे कुछ नहीं देना। तो वो मुझे आते साथ मेरे साइड पे, पता क्या कहता है यार सैम भाई करवा दूंगा आपने मेरा ख्याल रखना है। तो इधर शुरू वाले ऐसे ही करते हैं, वो 5,000-10,000 ऐसे हाथ में पकड़ाते हैं, ठीक है लाला तुम सौदा कराओ, वो पीछे हट जाते हैं, सारी जिम्मेदारी उस मकैनिक की होती है, उसको 10,000 रुपये 5,000 भी दोगे वो खुशी खुशी करेगा। चलो आप लगाएं ना रेट, लगाएं आपने जो रेट बताया ना वो ना होने के बराबर है, वो रेट बोलो जिस पर गाड़ी जानी है। 3.5 कर दो। बात आपने उस वक्त तो बड़ी गर्म होके की है कि सोने और चांदी वाली, लेकिन अभी रेट में आए ना अभी ज़रा बात होगी, अभी मेरा रेट गलत हो तो फिर बात करना। अब मैं आपकी गाड़ी का एक्चुअल रेट बताऊं, आपकी गाड़ी 2.5 लाख से ऊपर की नहीं है, ठीक है, इसका मार्केट में रेट लगवा लो मेरी तरफ से, जाओ अभी ले के जाओ भाई, अगर कोई आपको 2.5 से ऊपर देता है मेरे से आके 5,000 रुपये गिफ्ट के तौर पर ले जाओ, इतने बंदों में मैं बात कर रहा हूँ, 2.5 से ऊपर अगर इस गाड़ी का कोई रेट देता है मैं खुशी से दूंगा यार, आपको देंगे हम, मैं खुशी से दूंगा आपको 5,000 रुपये मेरी तरफ से। अगर 2.5 से ऊपर आपकी गाड़ी का इस कंडीशन का रेट 2.5 से ऊपर कोई लगाता है ना मेरे से आके 5,000 रुपये ले जाओ, चलो ठीक है। अभी बताओ कितना के फाइन लगाना है, कितने की? 2 साल आपने चला के भी अभी 2.5 की नहीं देनी तो फिर 5 लाख की दे दो, 2 साल आपने शौक पूरा कर लिया इस गाड़ी के लिए। कितने का बता दो ना हमें पता चल जाए कि खान भाई आए हैं। हाँ फाइनल 3.40 की, ठीक है जी 3.40 में अगर किसी बंदे को गाड़ी समझ में आती है तो ये गाड़ी का नंबर मैं आपको बता देता हूँ, IDC 2671। किधर से आए हो? पिंडी से। पिंडी से किस जगह से? चाकरा, चाकरा न्यू आबादी से आए हैं, गाड़ी का नंबर भी बता दिया, IDC 2671। 3,40,000 में अगर किसी को समझ आती है तो ज़रूर रब्ता करें, अगर नहीं समझ आती तो कमेंट ज़रूर करिएगा इस बाइक के लिए। आओ जी, ज़रूर ज़रूर। ये डब्बा साईं भाई, साईं भाई हाँ जी, खोलो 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 भाई, खोलिए है बाहर जा,
माड़ा इधर आओ, वो बात नहीं है, गाड़ी बेचते हैं, शोरूम का बंदा नहीं, हम भी गाड़ी बेचते हैं, बात आओ। वो आपकी बात सही है पर इतनी की देनी है। तुम कराची वाले हो, मुझे पता। अच्छा यार सबर, एक मिनट, अभी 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 मैं लाला के साथ दो बातें करूंगा, इधर आओ, इसी तरफ आते आते उधर सामने आओ, उधर से आ जाओ, इधर लंग दे, लंग हट जा, साइड मोटरसाइकिल आ जाओ, उसी लंग दे। अभी मुझे देखो एक बात, देखो ये बंदा आया ना, वो भी तुम्हारा भाई, एक मिनट, बिल्कुल पठान भाई है, भाई है। सुनो मेरी बात, पठान भाई है, ये भी पठान भाई है। तुम अभी यहाँ पे गाड़ी बेचने के लिए आया है, आज तुमने गाड़ी दे दिया ना, अभी इस बंदे का फायदा कितने में हो रहा है, 2.70 में अगर इसने रेट लगाया, 2.70 में तुम देता है तो मुझे बताओ इसके लिए ये सोने का रेट है या चांदी का। मैं एक बात कह रहा हूँ, तुम दो या ना दो, नहीं सस्ता ना, अगर एक मिनट सुनो मेरी बात, हम ये समझे थे तुम्हारे साथ है वो, अभी मेरी बात सुनो, अभी उस बात को भी छोड़ो, 2 साल पहले तुमने ये गाड़ी कितने का लिया, अल्लाह को आज़र नज़र रख के सच बोल, अल्लाह को आज़र नज़र रख के हमने ये 2.5 लाख दोबारा नीचे फर्श देखें, इसके नीचे फर्श के घर खैर डाल देनी चाहिए। लाला मेरी बात सुनो, नहीं 70 का तो देना ही, सुनो ना आप ना दो, हम आपसे ले जबरदस्ती को नहीं करेंगे, बार्गेनिंग है, आपने गाड़ी ली थी उस वक्त ये सारा काम इसी तरह का हुआ था, फ्रंट पे नहीं हमने कराया, खुद कराया फ्रंट पे, दो साल तुमने गाड़ी चलाया, कभी तुमने तुम्हें गाड़ी ने तंग नहीं किया, अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी नहीं किया, टक टुक काम तो निकलता, सुनो ना उसको छोड़ो ना, तुमने कभी गाड़ी ने तंग नहीं किया, तुमने फैमिली को लेकर जिधर भी गया तुम गाड़ी में सही गए, अल्हम्दुलिल्लाह। 2 साल के बाद भी तुम्हें अगर गाड़ी ये 20,000 रुपया दे रहा है तो तुम बताओ तुम्हें देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, तुम अभी सुनो, तुम अभी ये जहन में रख के बैठा हुआ है कि मैं ज्यादा खाऊं, सुनो बात नहीं है, चीज आती है चीज आगे निकल जाती है, किसी और के इस्तेमाल में चली जाती है, अगर नुकसान हो रहा होता ना बात करते, आप अगर वक्त आ गया ना इसका किसी और के इस्तेमाल में तो दे दो यार, ये कैसे अभी ये कह रहा है नुकसान है, नुकसान कैसे किस तरह नुकसान है ना, आप एक्सप्लेन करो, देखिए ना 2 साल हमने ये गाड़ी मेरे पास थी, अच्छा बाद इसके फर्श बदलवाए सारे, अच्छा खर्चा क्या है, वॉशिंग कराई है, अच्छा चलाई भी है, इंजन में स्टैंडर्ड वही बात थी ना, हमने मुकम्मल चलाई है, सुकून दिया ना गाड़ी ने, ये न्यू आगे वाले शहर ये कम से कम 15-14 दिन, चलो अच्छा वो भाई कह रहा था कुछ न्यू टायर चढ़ाएंगे, चलो पीछे वाले भी कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से फैसला होता है, गाड़ी आगे किसी के हाथ में जा रही होती है, चीज अगले के हाथ में ट्रांसफर हो रही होती है, ये अल्लाह का फैसला होता है, बंदा रोक लेता है क्या पता इसी में आपका नुकसान हो फायदा हो जो भी है, बाद में क्या पता, बाद में क्या पता आप अगले हफ्ते या महीने बाद 2 महीने बाद आओ, ये भी इसमें भी 2 ना निकले, अभी वो खड़ा खड़ा बंदा, हमने सर किसी ने नहीं लेनी, वो बंदे ने एक आवाज कराई, हमने कहा चलो ठीक है हम बात कर लेते हैं, बाद में क्या पता आप इसमें 2 भी तो ना बोले, खैबर का आप 2 दिन आ रहा आप डाउन कराओ ना, मानो बस रेट मालूम सोने ही हो बेच नहीं है बस इससे अच्छा गाड़ी गाड़ी खड़ी रहे, लाला नाराज नहीं हो मेरी बात छोड़ो, अभी ये पकड़ो, नहीं नहीं पकड़ो ना, नहीं नहीं यार ना समझ आया ना, मैं पकड़ते हैं ये बयाना तो नहीं है, वैसे पैसे पकड़ो, नहीं नहीं यार वैसे पकड़ो, पैसे पैसे हैं यार, पढ़ाई की बात नहीं है, हुसैन भाई फिर कहता है वापस ना समझ आई वापस गाड़ी भी ले ले, कैसे पकड़ लो, सुनो मेरी बात, मारा जबल ले दर कम यार, ना ना गल ले यार, सुनो मेरी बात छोड़ो, 2,80,000 का ये मैंने खर्चा मर्चा कोई गाड़ी रंगा हुआ गाड़ी है सारी, अभी ये 30,000 भी प्रॉफिट में है, ये इस भाई का बल्ला है, कल को तो मेरे से लेने आएगा, एक मिनट हम नहीं देंगे, सारी बात नहीं देते इस पर, मेरी बात सुने, ये बंदा क्या वो आपसे, ये बंदा मेरे पास बात होगी है, अपना नाम मेरे पास रसीद में लिखवाएगा, ये बंदा मेरे पास जब भी गाड़ी लेने आएगा इसको मैं बारे में गाड़ी लेके दूंगा, ये मेरी जबान होगी,
جاؤ اور گارنٹی بھی ہوگی, گارنٹی بھی. ایک منٹ سائن بھائی, چاندی کے بھاؤ ہی لے کے دیں گے, سونے کے بھاؤ نہیں. ابھی چاندی کا بھائی بھی نہیں ہے نا جی, لوہے کا بھاؤ لے کے دوں گا. بھائی کو ہم نے بتایا بھی نہیں ہے کہ آپ بڑھائیں, ہم نے انہوں نے نہیں بولا اس سے اوپر نہیں جانا. ہم نے انہوں نے صاف بولا کہ اس سے اوپر گنجائش نہیں ہے, 2,80,000 ہو گیا. یہ ابھی پکڑ لو, پرسوں اوپر پوشنگ دیسو نا, خرچہ رکھ لیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے یار. استعمال کیا اب, اگے اگلے کو دو چل, ذرا خرچہ دینے, ذرا غلی بیام دل اللہ, ذرا گڈی. میں تمہارے حق میں بات کر رہا ہوں, تمہیں پتہ گاڑی تمہارا خراب ہو جائے گا, ویڈیو بن گیا نا, یہ کم از کم بات پھر آگے چلتے چلتے نا, تم باہر جائے گا, باہر جائے گا نا, تم جدھر بھی گاڑی بھیج, کم از کم ادھر کوئی نہ کوئی بندہ آپ کی گاڑی کا ویڈیو دیکھ کے بیٹھا ہوگا. تم جس کے پتہ میں وشوار کھڑی کے خیبت نہیں لیتا, پھر وہ مزہ خراب ہو جاتا ہے. استعمال کر لیا, باقی جانے دو. سیم بھائی نے 2,50,000 لگایا ہے, 70 تمہیں بندہ دے رہا تھا, تم نے نہیں دیا. یہ بھی اللہ نے دی تھی, اور بھی اللہ نقصان درد نا, یہ مسلمانوں کو پی دی خرابی کر دی, اللہ نے دی تھی وہ بھی اللہ دے گا. 2 سال تم نے گاڑی چلایا, 2 سال تم نے کام کروایا, لیکن چلایا تو کام کروایا نا. اگر ایسے کھڑے کھڑے اوئے سائم بھائی, کام کا تو لے گا, اس نے جو کپ کے اوپر رنگ ڈالا ہے, لگ گیا نا, غنیمت سمجھو یار. 2,00,000 روپے تو سامنے خبر کھڑی ہے اس کی حالت, اس کی پرنٹ بھی دیکھو, وہ 2,00,000 روپے کا بیچ رہے ہیں, پیچھے تو یہ 2,50,000 روپے مگر وہ بات کر رہا ہے. اس کا اور اس کا پرنٹ تو دیکھو, گولڈن چانس ہے آپ کے پاس, گولڈن چانس ہے آپ کے پاس. گاڑی پرنٹ پہ بیچتا ہے, بولے چڑیا کا اس سے زیادہ کہیں نہیں ملیں گے. ویسے کو کبر پچت بانی بے تڑو, او لالا یہی سے زیادہ کہیں نہیں ملیں گے. فرنٹ اس کا دیدا کوپی میں رکھ دوں, ایسا نہیں ہوتا ہے. رنٹ کی بات نہیں ہوتی ہے, بات ساری یہ تھی کہ آپ کی گاڑی کا فرنٹ بھی تیار ہے, آپ گاڑی کی شب ہو رہی ہے. ہاں بھائی دراؤ تھوڑا اس کے دیکھو, سمجھ گئی, میں کہہ دوں دے دو. نہیں وہ ذخیر دیکور کے مشورہ کریں گو گا, رضی آپ کی. او یار میری بات سنو, یہ پکڑو دادا پکڑو, 2,80,000 روپے میں بالکل برابر ہے, بالکل اچھا ریٹ ہے یار. نہیں بھائی موبائل لینا, میں کال کرتا ہوں یار. میرا والا لو, میرا والا لے لو, اسے لے لو. یہ روکو ویڈیو, کال کر لو, روکو جی ویڈیو روک لے. نہیں یہ کل بھی اس میں سنا کے گڑیاں گڑی خیر کرے کس کی نہیں پڑیں گے. میں نے آپ کو جو بات کہی نا, چلو آگے ڈبے پہ, ویڈیو 1,450 نہیں لائی, ویڈیو بھی جیسے چھٹی گڑی تک نہیں, چھٹی گڑی تک نہیں. ہلو اتنے ہاں ماں ہوئی جا رہی ہے ماں کہ میں بھی اس کے اندر ایک دروازہ میرے خیال میں کپے وغیرہ بالکل اوکے 2015 ماڈل ہے یہ, میرا فٹبالز کا تھا لگا ہے, سٹیکر لگا نہیں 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 شاور ہے, یہ جگہ شاور ہے, یہ شاور ہے, دروازہ ٹھیک ہے. یہ تھوڑی سی جگہ ہے, اتنا کوئی نہیں ادھر چلو. یہ بھی سارا اس پہ فوار ہے, سیل ٹھیک ہے. ہاں سیل تو ٹھیک ہے, فوار پتہ نہیں کیوں ڈالی ہے اس فرش. دکھایا فرش بالکل صاف ہے, بالکل صاف ہے فرش. اندر سے دیکھو نا روم گاڑی کا کتنا پیارا ہے, اندر سے گاڑی اچھی تیار ہوئی. اس دروازے پہ ٹچنگ ہے, اس دروازے پہ ٹچنگ ہے, اس پہ قلم ہے, اس پہ قلم ہے صرف. یہ باقی ٹھیک ہے, اچھا ٹھیک ہے, لیکن بھی ٹھیک ہے. یہ فرش نہیں دیکھو, 2015 ماڈل ہے لیکن گاڑی صاف ہے, پوری نہیں ہے.
ٹچنگ ہے گاڑی میں تقریباً، یہ ساری ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ دروازہ بھی ٹھیک ہے، بس وہ اس دروازے پہ ٹچنگ ہے، یہ ان پہ قلم ہے، یہ ٹچنگ ہے، اچھا جی ڈگی کے اوپر تقریباً اتنی سی جگہ ہے ٹچنگ، باقی ڈرائیور سائڈ والا دروازہ اور درمیان والا دروازہ اس پہ ٹچنگ ہے، باقی گاڑی بالکل اوکے ہے، مکھیاں فریم بھی صاف ہے، فرش بھی صاف ہے اور پوشنگ بھی اچھی ہوئی بھی ہے، اور اسلام آباد نمبر ہے، کیا ڈیمانڈ بتا گیا تھا فائنل، یہ فائنل بتایا تھا یا ڈیمانڈ بتائی تھی؟ ساڑھے بارہ ڈیمانڈ بتایا تھا، 12.5 ڈیمانڈ، 15 ماڈل تو دینی کتنے کی تھی؟ آپ کو کچھ نہیں پتا کی گیا؟ نہیں 12.5 ڈیمانڈ بتا کے گیا ہے، کنفرم ہے، لکھا ہے؟ نہیں لکھا نہیں، پتا کی گیا ہے نا، 12.5 یہ دے دو جی 11.5 لاکھ روپئے کی دے دو، ٹھیک ہے؟ نہیں دے گا، دے گا 15 ماڈل ہے نا وہ، یار دے گا گاڑی، بالکل مناسب پیسے، 11.5 لاکھ روپئے کی، یار کال کر لیتے ہیں اس کو ویڈیو کے بعد، 11.5 میں کسی جاتی ہوئی تو بات کر لیں گے، نہیں دی تھی نا، 11.5 لاکھ روپئے میں جس کو بھی دینی ہے دے دو، 2015 ماڈل، 2 پیس ٹچ اور پیچھے ڈگی کے اوپر تقریباً 1.5 سے 2 گیٹ کا پیس ٹچ ہے، ٹھیک ہے، 11.5 لاکھ روپئے میں جس بھائی کو بھی چاہیے آئیں اور آ کے لے جائیں، بس باقی ساری ہوگی، وہ آگے دو ڈبی کڑی ہے، سائم بھائی اے ڈبا لاؤ، اے سائڈ سے کلیئر کرو نا، کیڑا ماڈل ہے؟ 7-8 سات ماڈل ہے، 8 رجسٹر، باقی شاور ہے، سائڈاں شاور ساری ہیں، اندر سے دکھاؤ یار گاڑی، اندر سے دکھاؤ، ٹائر جو ہیں اس کے تقریباً 80-85% ٹائر، نمبر راول پنڈی، ڈگی شگی شاور ہوئی ہے، ڈگی لاک ہے، اچھا جی سلنڈر کے اسپاٹ جو ہے نا ان پہ ویلڈنگ ہوئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، باقی ان کے اوپر استر سا یہ پھینکا ہوا بس، باقی ٹھیک ہے، فرق اس کے بعد یہ سیل بھی ڈسٹرب ہے، یہ سائڈ شاور ہے، یہ دروازہ شاور ہے، یہ دروازہ نیچے شاور ہے، یہ بھی شاور ہے، اچھا یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں سان بھائی 7.5 بہو پیسے سر، صحیح جی پیسے کو، اچھا جی یہ 7 لاکھ روپے فائنل کہہ رہے ہیں بھائی، اگر کسی بھائی کو سمجھ آتی ہے تو رابطہ کریں اور گاڑی آ کے چیک کریں شروع کریں، ٹھیک ہے، کیری ڈبہ کون سا ماڈل ہے بھائی، کس کا کیری ڈبہ؟ 19 ماڈل آپ کے، 19 ماڈل، کیا ٹچنگ ہے گاڑی میں؟
پہ بالکل ٹھیک لگے گا، اور سائڈ والا دروازہ شاور یہ جو لگی ہوئی ہے، یہ جو اندر آپ نے لگائی دی ہے پوشنگ پلروں پہ، اس کے نیچے ٹچنگ تو نہیں ہے؟ کنفرم ہے؟ کچھ گڑبڑ نظر آ رہا ہے جی، کچھ تو گڑبڑ ہے، ہاں یہ فون کم ہوا ہے، سر اگڑا ہوا ہے یہ جگہ رنگ، یہ دروازہ رنگ ہے، باقی یہ ٹھیک ہے، یہ جگہ رنگ ہے، یہ بھی رنگ ہے، سارا رنگ ہے، یہ بھی رنگ ہے، جی نہیں جگہ سے بہت یہ بھی کیا کرتا رہا بندہ، 19 ماڈل کو اتنی ٹینشن ڈلوائی ہوئی کہتا ہم نے دی اس طرح، لالا یہ آپ نے کتنا ٹائم ہوا لی ہے گاڑی؟ تو ڈھائی تین سالوں میں یہ ٹچنگ آپ نے ڈلوائی ہے؟ یہ ڈگی آپ کی، یہ ٹچنگ ہے، یہ ٹچنگ ہے، جو میں بتا رہا ہوں وہ ٹھیک بتا رہا ہوں؟ نہیں نہیں، جو مطلب جو شاور جو فوار ڈلی ہوئی ہے، جو میں بتا رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، جو دروازوں پہ بتائیے وہ ٹھیک ہے، ڈرائیور دروازے پہ جو ہے وہ ہے، یہ پچھلے فینڈر پہ ہے، یہ جگہ پہ ہے، یہ جگہ پہ ہے، نیچے گلائی پہ ہے، وہ نیچے ہے، اگلے تھوڑی دب پڑ جاتا ہے وہ تو وہی رہو، بس وہی نہیں ہے، ڈگی کے اوپر آپ کی یہ جگہ ٹچنگ ہے، یہ جگہ رنگ ہے، یہ جگہ بھی رنگ ہے، فوار ڈلی ہوئی ہے سر، بات چلے اس کا نہیں، اس نہ کوئی فرق نہیں، مین چیز ہے کہ ٹچنگ نہ مین مسئلہ ہے، اس نہ کوئی فرق نہیں، وہ جینون ہے تو جینون نہ کوئی مسئلہ نہیں، آپ یہ دیکھیں یہ جگہ پہ بھی آپ کی شاور ڈلی ہے، یہ نیچے نیچے بھی ہے، یہ بھی ہے، یہ سارا ہے، یہ سارا ہے، یہ والا ٹھیک نہیں، یہ بھی بس زیادہ جانا شاور ہے گاڑی، زیادہ آج آج چھوڑ دیں، ابھی کیا اس کی باریکی میں جائیں، زیادہ شاور ہوئی، آؤ بھائی سامنے آؤ نا، مکھیاں صاف ہیں اس کی، مکھیاں دونوں، کوئی مکھی ویلڈ تو نہیں ہے، دیکھ یار کون چیک کر، مکھی آپ چیک کر لیتے ہیں بھائی،